5.6 पर हैं। यानी कि जो राना माशाल्लाह। साहब, हाँ जी, जो राना साहब की जो कॉम्बिनेशन है जो उन्होंने शुगर की बनाई हुई है, अल्लाह के फजल से विद इन मेरे ख्याल से 3 to 6 मंथ जो है वो 5.6 पे आ गई हैं। यानी कि आप ये कह लें कि 5.6 वो बॉर्डर होता है जब इंसान को तकरीबन कह लें कि शुगर का डॉक्टर बताते हैं ना। मेरी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा राना साहब, ये जो बात अभी चल रही थी, क्या कहते हैं, जो आपने साहिब ख्वाब की, इससे मुझे एक मेरे दिल में था कि मैं आपसे एक सवाल करूं। कितने खुलफाओं का दौर देखा है आपने? देखिए जी, जहाँ तक तो साहिब ख्वाब की बात है, और ख्वाब तो अल्लाह ताला किसी को भी दिखा सकता है, ये तो कोई ऐसी बात नहीं है। बहरहाल मैं मशहूर हूँ उनका जिन्होंने ये लिखा है, अल्लाह ताला फजल फरमाए उन पे। आमीन। मैंने जी खुदा ताला के फजल से हजरत खलीफतुल मसीह सानी रजी अल्लाह ताला अन्हु को बनफ्स नफीस बिल मुशाफा देखा हुआ है। यानी कि हुजूर के साथ फिर कोई मुलाकात भी हुई होगी आपकी? जी, ये अजर जाता है मेरी मरहुमा नानी जान साहिबा को, जिनके दिल में अल्लाह जाने क्या ख्याल आया। हम छोटे छोटे थे, मैं और मेरा छोटा भाई, ये 64 की बात है। 64 में वो हमें लेके कसरे खिलाफत ले गई। उस ज़माने में ये मतलब इतनी वो सख्ती वगैरह दरख्वास्त वगैरह का सिस्टम नहीं होता था गालिबन। वो हमें ले गई तो वहाँ वो पुराना कसरे खिलाफत अब तो नया बन गया। तो उसमें एक कमरे के बाहर एक छोटा सा बरामदा था, बरामदे में एक लकड़ी का बेंच पड़ा हुआ था, वहाँ पे हमारी नानी जान हमारे दरमियान में बैठी, मैं और मेरा छोटा भाई रशीद, हम दोनों बैठे हुए। तो अंदर साथ ही कमरा था, तो उस पे हजूर आराम फरमा रहे थे, लेटे हुए थे। सुबह सुबह का टाइम था। तो कुछ देर बाद हमें अंदर बुलाया गया। हम जब हजूर के कमरे में दाखिल हुए तो हजूर ने सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे और इस तरह लेटे हुए थे हमारे सामने, और हजरत छोटी आपा साहिबा हाथ वाली पक्षी लेके उनको ऐसे झल रही थी, और हम बैठे सिर्फ दोनों भाई छोटे देख रहे थे उनको। और हजूर कभी इधर मतलब जब भी करवट बदलते तो वो पूछते कुछ ना कुछ छोटी आपा से। तो उन्होंने पूछा, उन्होंने कहा हजूर मैं कुछ मेहमान आए हैं। तो जितना मुझे याद है, मुझे सही सारा कुछ याद नहीं है। तो उन्होंने ना छोटी आपा ने पूछा मेरी नानी जान से कि ये कौन है बच्चे। तो हमारी नानी ने बयान दिया कि ये मुंशी बरकत अली खान के पोते हैं। तो हजूर ने ऐसे सुन के ना लेटे लेटे सुना, तो हजूर फिर उठ के बैठ गए चारपाई के ऊपर। चारपाई के ऊपर बैठ गए तो बैठकर उन्होंने हम दोनों भाइयों को बुलाया। तो जहां तक मुझे याद है, मैं असरा दाईं तरफ था उनके, मेरा भाई बाईं तरफ था, क्योंकि वो उधर बैठा हुआ था नानी के, मैं इधर बैठा हुआ था। तो इस तरह उन्होंने हम पे हाथ रखे, दोनों भाइयों पे, इस तरह दोनों। तो कुछ पूछा, कुछ ये नहीं मुझे याद कि उन्होंने मुझसे पूछा क्या था या उन्होंने मुझे फरमाया क्या था, ये तो मुझे याद नहीं, लेकिन उनके बरकत हाथ मेरे जिस्म को जरूर लगे, और वो बरकतें मुझे आज भी महसूस होती हैं। तो ये उनका बस चंद मिनट कह लें, 1-2 मिनट में ये सारा कुछ वाकया हुआ था। उसके बाद हम आ गए। फिर खलीफतुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह से उनसे मैं कई दफ़ा मिला हूँ। तो वो जब मैं हजूर से पहली दफ़ा 81 में जब मैं जर्मनी से वापस गया, पहली दफ़ा पाकिस्तान रुबा में, तो मैं हजूर से मिलने गया। तो हजूर की जो हिस्स थी वो बड़ी तेज थी। हजूर ने मैंने देखा, मैं अंदर बैठा हुआ, तो आए इधर, ये नए कसरे खिलाफत की बात है। तो मैं ऐसे कमरे में बैठा, हजूर ने तशरीफ लेके आए, तो अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, फरमाया आप जर्मनी से आए हैं? मैंने कहा जी। मैं कहा हजूर को कैसे पता चला? कहते ये जर्मनी वालों के बाल सब के जैसे होते हैं। तो मैं खैर हंस पड़ा, हजूर भी हंस पड़े। खैर हजूर बैठे, हजूर ने मुझे काफ़ी टाइम दिया, मतलब एक यादगार मुलाकात थी वो हजूर रहमतुल्लाह के साथ। मुझे काफ़ी टाइम दिया, मेरे वालिदैन को भी चूँकि वो जानते थे, मेरे दादा जान को भी चूँकि जानते थे, तो मुझे उन्होंने काफ़ी टाइम दिया। फिर मुझे फरमाने लगे कि आपने जाना कब है वापस जर्मनी?
میں نے کہا حضور دعا کریں. میں نے مئی میں میرا پروگرام ہے جانے کا, یہ مارچ میں گیا تھا میں پاکستان. تو حضور فرمانے لگے کہ جاتی دفعہ مجھے مل کے جانا. تو میں بڑا خوش, میں نے کہا کہ حضور نے ایک اور موقع دے دیا ملاقات کا. خیر قصہ مقصد جب میں دوسری بار حضور سے ملنے گیا, میں نے کہا حضور میں جا رہا ہوں اور مجھے کچھ مسائل ہیں, کچھ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے خیر و عافیت سے جرمنی واپس لے جائے. تو حضور فرمانے لگے کیوں ایسے ایسے جانا ہے؟ تو میں نے کہا جی ایسے ایسے جانا ہے. تو فرمانے لگے کہ اچھا. انہوں نے ایسے میرے نا گال پہ ایسی تھپکی لگائی اس طرف. مجھے آج بھی اس کی لمس خدا گواہ ہے کہ مجھے محسوس ہوتی ہے. میں نے کہا جاؤ اللہ حافظ. میرا خدا گواہ ہے کہ میں اس طرح ہی پر روا سے اٹھ کے فرینکفرٹ ایئرپورٹ پہ پہنچ گیا کہ جس طرح مجھے کچھ نہیں ہوا رستے میں. روا سے میں کراچی آیا, اس زمانے میں کراچی سے فلائٹیں آتی تھیں. کراچی آیا, کراچی سے میں جہاز میں بیٹھا سیدھا فرینکفرٹ پہ سیدھا باہر. تو یہ ان دواؤں کا اثر تھا, یہ اس لمس کا اثر ہے, ان دواؤں کا اثر ہے جو انہوں نے مجھے اس وقت دی کہ جاؤ اللہ حافظ. اور خدا نے ایسی حفاظت فرمائی کہ میری ہر مشکل آسان کر دی, میرے سب رستے کھول دیے. کس ایک جگہ بھی مجھے رکاوٹ نہیں ہوئی کہ مجھے پاکستانی ایمبیسی انہوں نے روکا ہو, امیگریشن والوں نے یا جرمن امیگریشن نے مجھے تنگ کیا ہو, کچھ نہیں. تب ایسی وہ دعاؤں کی برکت کے نتیجے میں واپس خیر و عافیت سے جرمنی پہنچ گیا تھا. پھر اس کے بعد خلافت رابعہ کا دور آیا. خلافت رابعہ کا دور تو بہت ہی ایک میرے لیے تو ایک خواب ہے. میں نے خلافت کی ایسی قربت پائی جو عام آدمی سوچ نہیں سکتا, مجھ جیسا انسان تو کبھی سوچ نہیں سکتا. لیکن خدا تعالیٰ نے مجھے بہت موقع دیے قربت کے, اور میں نے بہت, خدا تعالیٰ نے مجھے حضور کے ساتھ رکھا, اور حضور نے بہت شفقت فرمائی مجھ پہ, جس کا ذکر آپ 98 سالانہ اجتماع باٹ کرو اسناخ میں مجلس عرفان میں بھی سن سکتے ہیں. بالکل. تو اس کے علاوہ بھی جرمن میں کسی بھی کلاس میں جرمن سوال جواب ہو, جرمن میٹنگ ہو, اگر کسی نے ہومیوپیتھی کا ذکر سوال کیا ہے تو اس میں خدا کے فضل سے میرا ذکر ضرور ہوا ہے. تو یہ محض خدا کا فضل ہے, یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, یہ محض خدا کی برکتیں ہیں, خدا کے میرے والدین کی دعائیں ہیں, ورنہ مجھ جیسا انسان تو سوچ بھی نہیں سکتا. تو خدا نے بڑے فضل کیے ہیں. تو اس کے بعد الحمدللہ اس وقت حضرت خلیفۃ المسیح خامس سید اللہ تعالیٰ ابن نصر العزیز میرے آقا ہیں. ان کے بھی بڑے احسانات ہیں مجھ پہ, بہت محبت کرتے ہیں مجھ سے, بہت محبت کی ہے, بہت شفقت کرتے ہیں مجھ سے. میں ان کا مشکور ہوں. میں تو ان کے لیے صرف دعا ہی کر سکتا ہوں. تو بڑی محبت کا اور شفقت کا سلوک فرماتے ہیں جب بھی ملاقات ہوتی ہے, اور بہت پیار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت و سلامتی والی لمبی زندگی دے, اور ان کا سایہ ہمارے سروں پہ تا قیامت قائم رکھے. ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشتا ہوا ہماری دعائیں بھی ساتھ سنیں, اور جماعت کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرماتا چلا جائے ان کے بابرکت دور میں. آمین.